सब जानना चाहते हैं कि अगला आर्मी चीफ कौन होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस फैसले के पीछे का खुफिया फार्मूला क्या है? ये कोई आम सी नौकरी नहीं, ये वो ओहदा है जो पाकिस्तान की तकदीर बदलने की ताकत रखता है। एक ऐसा फैसला जिस पर सिर्फ इस्लामाबाद के ईवानों की ही नहीं बल्कि पूरी कौम और दुनिया की नज़रें लगी होती हैं। यह सिर्फ एक जनरल से दूसरे जनरल तक वर्दी की तब्दीली नहीं, बल्कि ये पाकिस्तान की सियासत, सिक्योरिटी और खारजा पॉलिसी के मुस्तकबिल की सिमत का तयन है। आज हम इस बंद दरवाजे के पीछे झांकेंगे और आपको वो पूरा अमल दिखाएंगे जिसे समझकर आप जान जाएंगे कि पाकिस्तान का सबसे ताकतवर ओहदा आखिर पुर कैसे किया जाता है। पाकिस्तान की तारीख गवाह है कि पाक फौज का किरदार हमेशा से कितना अहम रहा है। मुल्क की सियासत के उतार चढ़ाव से लेकर कौमी सलामती के फैसलों तक आर्मी चीफ का ओहदा मरकजी हैसियत रखता है। इसीलिए जब भी नए आर्मी चीफ की तैनाती का वक्त करीब आता है तो पूरे मुल्क में एक तूफान बर्पा हो जाता है। टीवी चैनल्स पर तबसरे, अखबारों में तजिए और सोशल मीडिया पर क्यास आराइयों का बाजार गर्म हो जाता है। हर कोई ये जानना चाहता है कि उम्मीदवार कौन है, सीनियरिटी लिस्ट में कौन कहाँ है और सबसे अहम सवाल, वजीर आज़म किसके नाम पर हाँ करेंगे। मगर ये अमल इतना सीधा नहीं जितना लगता है। ये आइन, फौजी रवायात और सियासी बसात की एक ऐसी पेचीदा चाल है जिसमें हर कदम फूंक फूंक कर रखा जाता है। इस वीडियो में हम आपको एक एक करके बताएंगे कि ये खुफिया फार्मूला असल में है क्या। हम आइन के आर्टिकल 243 को समझेंगे, वजारत दिफा से वजीर आज़म हाउस तक समरी के सफ़र को ट्रैक करेंगे और ये भी जानेंगे कि माजी की तैनातियों ने पाकिस्तान की तारीख पर क्या असरात छोड़े। तो हमारे साथ रहिए, क्योंकि अगले चंद मिनटों में आप पाकिस्तान के ताकत के सबसे बड़े मरकज़ के अंदर की कहानी जानने वाले हैं। तो सेक्शन 1 में हम बात करते हैं आइनी और कानूनी अमल, यानी किताब क्या कहती है। आर्मी चीफ की तैनाती का अमल बज़ाहिर तो बहुत वाज़ेह और आइन में लिखा हुआ है, लेकिन इसकी गहराई में कई पेचीदगियाँ हैं। इस अमल की बुनियाद में पाकिस्तान के आइन की आर्टिकल 243 में है। आइन का आर्टिकल 243 साफ कहता है कि सदर पाकिस्तान वज़ीर आज़म के मशवरे पर सर्विसेज चीफ्स यानी आर्मी, नेवी और एयरफोर्स के सरबराहान की तैनाती करेंगे। इसका मतलब साफ है कि आइनी तौर पर हतमी इख्तियार वज़ीर आज़म के पास है और सदर इस मशवरे की तौसीक करने के पाबंद है। अब सवाल ये है कि वज़ीर आज़म तक ये नाम पहुँचते कैसे हैं। इसका तरीका फ़ौजी रवायात में तय है। पहला कदम जनरल हेड क्वार्टर्स GHQ में उठाया जाता है। GHQ रिटायर होने वाले आर्मी चीफ की मुद्दत ख़त्म होने से कुछ अर्सा पहले सीनियरिटी की बुनियाद पर 4 से 5 सीनियर 3 लेफ्टिनेंट जनरल्स की एक फहरिस्त बनाते हैं। इस फहरिस्त के साथ हर जनरल की पर्सनल फाइल यानी डोजियर भी होता है, जिसमें उनके पूरे कैरियर, कमांड के तजर्बे और कारकर्दगी का मुकम्मल रिकॉर्ड होते हैं। ये समरी GHQ से वजारत दिफा भेजी जाती है। कानूनी तौर पर वजारत दिफा इन नामों का जायज़ा ले सकती है, लेकिन अमूमन वजारत दिफा एक पोस्ट ऑफिस का किरदार अदा करते हुए इसे सीधा वज़ीर आज़म हाउस भेजती है। जैसे ये समरी वज़ीर आज़म की मेज़ पर पहुँचती है, असल इख्तियारात का खेल वहीं से शुरू होता है। अब ये मुकम्मल तौर पर वज़ीर आज़म का इख्तियार है कि इन नामों में से किसे पाकिस्तान की फ़ौज का अगला सरबराह चुनते हैं। वज़ीर आज़म इस फैसले के लिए अपनी काबीना, करीबी मशीरों और इत्तेहादी जमातों से मशवरा कर सकते हैं। एक गैर रस्मी लेकिन अहम रिवायत ये भी है कि वज़ीर आज़म इस मामले पर सबकदोश होने वाले आर्मी चीफ से भी राय लेते हैं, ताहम वो इस राय के पाबंद नहीं होते और आखिरी फैसला उन्हीं का होता है। जब वज़ीर आज़म एक नाम फाइल कर लेते हैं तो वो अपनी सिफारिश सदर मुमलिकत को भेजते हैं, जो उसकी मंजूरी देकर नोटिफिकेशन जारी कर देते हैं। इसी नोटिफिकेशन के साथ ही मुल्क को नया आर्मी चीफ मिल जाता है। पहले आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत 3 साल होती थी और तोसी की रवायत आम थी, जिस पर काफ़ी बहस होती थी। ताहम नवंबर 2024 में पाकिस्तान आर्मी एक्ट में तरमीम की गई, जिसके तहत सर्विस चीफ की मुद्दत को 3 साल से बढ़ाकर 5 साल कर दिया गया, जिसका मकसद तोसी के मामले पर होने वाली गैर यकीनी को ख़त्म करना है। ये पूरा अमल कागज़ पर तो सीधा है, लेकिन इसकी असल पेचीदगी सियासी मैदान में छुपी है। अब बात करते हैं सियासी शतरंज के बारे में, यानी सीनियरिटी, एतमाद और सियासी मफादात। आर्मी तरीकाकार एक तरफ, लेकिन आर्मी चीफ की तैनाती का फैसला हमेशा से एक सियासी फैसला रहा है। अगर हम तारीख पर नज़र डालें तो वज़ीर आज़म ने कभी भी सख्ती से सिर्फ सीनियरिटी के असूल पर अमल नहीं किया, बल्कि इंतखाब करते वक्त सीनियरिटी के साथ कई और चीज़ें भी देखी जाती हैं। इनमें सबसे अहम अंसर एतमाद का है। वज़ीर आज़म एक ऐसे जनरल को लाना चाहते हैं जिस पर वो भरोसा कर सके और जिसके साथ काम करने में आसानी हो। यह एतमाद इस बात पर मुनहसर होता है कि क्या मुंतखब होने वाले जनरल की सोच और हुकूमती पॉलिसियों में हम आहंगी मुमकिन है। माजी में कई मिसालें मौजूद हैं
جہاں سینیارٹی لسٹ کو نظر انداز کیا گیا۔ 1976 میں وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے 7 سینئر جنرلوں کو چھوڑ کر جنرل ضیاء الحق کا انتخاب کیا۔ اسی طرح 2016 میں وزیر اعظم نواز شریف نے بھی سینیارٹی میں چوتھے نمبر پر موجود جنرل قمر جاوید باجوہ کو آرمی چیف بنایا۔ ان فیصلوں کے پیچھے سوچ یہی ہوتی ہے کہ ایک ایسا آرمی چیف لایا جائے جو حکومت کے لیے چیلنج نہ بنے اور سول ملٹری تعلقات میں توازن رہے۔ لیکن تاریخ یہ بھی بتاتی ہے کہ یہ حکمت عملی ہمیشہ کام نہیں کرتی۔ فوج ایک انتہائی منظم ادارہ ہے اور آرمی چیف بننے کے بعد جنرل کی پہلی وفاداری اپنے ادارے سے ہوتی ہے، نہ کہ اسے تعینات کرنے والے سیاسی رہنما سے۔ اس تعیناتی کے دوران سیاسی ماحول بھی گرم ہو جاتا ہے۔ حکومت اور اپوزیشن دونوں اس عمل پر اثر انداز ہونے کی کوشش کرتے ہیں۔ اپوزیشن الزام لگاتی ہے کہ حکومت اپنی پسند کا چیف لا کر سیاسی فائدہ اٹھانا چاہتی ہے، جبکہ حکومت کہتی ہے کہ فیصلہ خالصتاً میرٹ اور قومی مفاد میں ہوگا۔ یہ سیاسی کشمکش اس فیصلے کو مزید مشکل بنا دیتی ہے اور ملک میں کئی ہفتوں تک غیر یقینی کی فضا چھائی رہتی ہے۔ اس سارے کھیل میں غیر رسمی مشاورت کا کردار بھی بہت اہم ہے۔ پردے کے پیچھے ہونے والی ملاقاتیں اور خفیہ پیغامات تعیناتی کی سمت طے کرنے میں کلیدی کردار ادا کرتے ہیں۔ اس لیے یہ کہنا غلط نہیں کہ آرمی چیف کی تعیناتی کا فارمولہ صرف آئین کی کتاب میں نہیں بلکہ پاکستان کی سیاسی شطرنج کی بساط پر لکھا جاتا ہے، جہاں ہر چال آنے والے کئی سالوں پر اثر ڈالتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اس میدان میں ہے کون۔ ممکنہ امیدواروں کا جائزہ لیتے ہیں۔ یہ سیکشن اکتوبر 2025 کے مفروضے پر مبنی ہے۔ اصل امیدواروں کا تعین اس وقت کی سینیارٹی لسٹ کے مطابق ہوگا، تو ابھی ہم اسی کے اکارڈنگ بات کریں گے۔ تو موجودہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی مدت نومبر 2025 میں مکمل ہو رہی ہے۔ اگر حکومت نئی تعیناتی کا فیصلہ کرتی ہے تو قیادت کی دوڑ میں کئی سینئر اور قابل جرنیل شامل ہوں گے۔ سینیارٹی کے اعتبار سے اس وقت جو نام سب سے زیادہ زیر غور ہو سکتے ہیں ان کا ایک مختصر تعارف یہ ہے۔ پہلے نمبر پر لیفٹیننٹ جنرل اختر نواز ستی، وہ اس وقت کے سینئر ترین جرنیلوں میں سے ایک ہیں۔ وہ کور ملتان کی کمانڈ کر چکے ہیں اور ایک انتہائی پروفیشنل آفیسر سمجھے جاتے ہیں۔ ان کا تعلق فرنٹیئر فورس ریجمنٹ سے ہے۔ نمبر 2 پر لیفٹیننٹ جنرل سردار حسن اظہر حیات، سینیارٹی میں اگلے نمبر پر لیفٹیننٹ جنرل سردار حسن اظہر حیات ہیں، جو اس سے قبل پشاور کی حساس ترین ایکس آئی کور کی کمانڈ کر چکے ہیں۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ اور پاک افغان سرحد پر ان کا تجربہ بہت وسیع ہے۔ تیسرے نمبر پر لیفٹیننٹ جنرل آصف غفور بطور ڈی جی آئی ایس پی آر اپنے عوامی پروفائل کی وجہ سے کافی مشہور ہیں۔ وہ اس وقت نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی NDU کے صدر ہیں۔ ان کا تعلق آرٹلری سے ہے اور انہیں میڈیا اور اسٹریٹجک کمیونیکیشنز میں مہارت حاصل ہے۔ چوتھے نمبر پر لیفٹیننٹ جنرل محمد علی، وہ بھی سینیارٹی لسٹ میں شامل ہیں اور اس وقت کوارٹر ماسٹر جنرل QMG کے اہم عہدے پر تعینات ہے، جو فوج کی لاجسٹکس اور سپلائی چین کے ذمہ دار ہیں۔ لیفٹیننٹ جنرل ثاقب محمود ملک 5ویں نمبر پر ہیں۔ وہ بہاولپور کی XXI کور کی کمانڈ کر رہے ہیں اور ایک قابل انفنٹری افسر کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ ان کا کیریئر بھی شاندار رہا ہے اور انہوں نے اہم کمانڈ اور سٹاف پوزیشنز پر خدمات انجام دی ہیں۔ یہ وہ چند نام ہیں جن میں سے کسی ایک کا انتخاب اس وقت کے وزیر اعظم کو کرنا ہوگا۔ ہر جنرل کا اپنا ایک الگ پس منظر اور تجربہ ہے۔ فیصلہ صرف سینیارٹی پر نہیں ہوگا بلکہ اس میں ملک کو درپیش چیلنجز، سول ملٹری تعلقات اور امیدوار کی اپنی قائدانہ صلاحیتوں کو بھی دیکھا جائے گا۔ یہ انتخاب نہ صرف پاکستان آرمی کے مستقبل بلکہ خطے کی سیکیورٹی اور ملکی سیاست پر بھی گہرے اثرات ڈالے گا۔ مختصراً تو یہ ہے کہ آرمی چیف کی تعیناتی کا وہ خفیہ فارمولہ جو آئین، فوجی روایات اور سیاسی حقیقتوں کا ایک دلچسپ امتزاج ہے، یہ عمل GHQ کی سمری سے شروع ہوتا ہے، وزارت دفاع سے ہوتا ہوا وزیر اعظم ہاؤس پہنچتا ہے اور صدر کی حتمی منظوری پر ختم ہو جاتا ہے۔ لیکن اس سیدھے سادے راستے کے پیچھے سیاسی مشاورت، ذاتی پسند ناپسند اور قومی مفادات کی وہ شطرنج بچھی ہوتی ہے جو اس فیصلے کو پاکستان کے سب سے مشکل فیصلوں میں سے ایک بنا دیتی ہے۔ تو ہم نے دیکھا کہ آئین کا آرٹیکل 243 وزیر اعظم کو حتمی اختیار تو دیتا ہے، لیکن ہر وزیر اعظم نے اس اختیار کو اپنے سیاسی حالات کے مطابق استعمال کیا۔ کبھی سینیارٹی کو ترجیح ملی تو کبھی اعتماد کو، لیکن ہر بار نتیجہ ایک ہی رہا ہے۔ آرمی چیف کا عہدہ سنبھالنے والا جنرل آخرکار ادارے کی روایات اور مفادات کا ہی پابند ہوتا ہے۔
आने वाले वक्त में हुकूमत का फैसला न सिर्फ फौज की कमांड में तब्दीली लाएगा बल्कि मुल्क के सियासी और माशी इस्तेकाम पर भी बराह रास्त असरअंदाज होगा। क्या हुकूमत सीनियरिटी के असूल पर चलेगी या कोई गैर मुतवक्का फैसला सामने आएगा, इसका जवाब तो वक्त ही देगा, लेकिन ये बात यकीनी है कि ये फैसला पाकिस्तान की आने वाली तारीख पर अपने गहरे नकूश छोड़ेगा। तो आपकी नज़र में आर्मी चीफ की तैनाती में सबसे अहम चीज़ क्या होनी चाहिए? सीनियरिटी, पेशा वराना काबिलियत या फिर हुकूमत के साथ एतमाद का रिश्ता? अपनी राय नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताएं, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी अगली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।